नाजरीन, ड्रामा सीरियल भरम अब अपने इख्तिताम को पहुंच चुका है, जहां पर अब रमशक की हकीकत तैमूर पाशा और सजिल के सामने आ चुकी है। तैमूर पाशा रमशक की सच्चाई जानने के बाद इसको काफी बातें सुनाएगा और इससे बोलेगा कि तुमने और तुम्हारी माँ ने मुझे बहुत बड़ा धोखा दिया है और मुझे मेरी बेटी से दूर रखा है। मैं अगर चाहूँ तो तुम्हें पुलिस के हवाले भी करवा सकता हूँ और पुलिस तुम्हें ऐसी सजा देगी कि दोबारा इस तरह का करने का किसी के साथ भी नहीं सोचोगी। लेकिन अब मैं तुम्हारे दादा और सजल की वजह से खामोश हूँ। ये कहकर तैमूर पाशा रमशा को अपने घर से निकाल देगा। रमशा अभी भी नहीं सुधरेगी और तैमूर पाशा के सामने मासूम बनकर बोलेगी कि उसने ये सब कुछ दौलत पाने के लिए नहीं किया था, बल्कि उसने तो ये बाप की मोहब्बत हासिल करने के लिए किया था। साथ ही वो सजल को भी बेवकूफ बनाने की कोशिश करेगी कि इस सब में इसकी कोई भी गलती नहीं है, ये सब कुछ इसकी माँ ने किया था और इसको इस बारे में कुछ भी नहीं पता था। लेकिन सजल बहुत अच्छे तरीके से रमशा को जानती है। वो इसकी बात पर यकीन नहीं करेगी और बोलेगी कि वो इसको बहुत अच्छे से जानती है, इसकी फितरत में है दूसरों को धोखा देना। अब तैमूर पाशा रमशा को अपने घर से निकाल देगा और रमशा की माँ के घर जाकर भी इसे बोलेगा कि आपने मेरे साथ बहुत ज्यादा ज्यादती की है, मैं अब अपना मामला अल्लाह पर छोड़ता हूँ। आपने और रमशा ने जो कुछ किया है इसकी सजा आपको जरूर मिलेगी। अब रमशा के साथ साथ इसकी माँ भी काफी बुरी तरह से बेइज्जत हो चुकी है और सजल भी अब इससे नाराज हो चुकी है और इससे बात तक भी नहीं करना चाहती। वहां पर सजल तैमूर से भी काफी ज्यादा नाराज है और इसको काफी बातें सुनाएगी कि आपकी वजह से मेरी माँ के साथ ये सब कुछ हुआ और इस सब के कसूरवार सिर्फ और सिर्फ आप ही हैं। सलार इसको काफी ज्यादा समझाएगा कि वो तैमूर अंकल के साथ बदतमीजी कर रही है, जिस पर सजल बोलेगी कि वो इसके साथ बदतमीजी नहीं कर रही, ये तो कुछ भी नहीं है इसके मुकाबले में जो कि इससे मेरी माँ के साथ किया है। और तैमूर पाशा ने मेरी और मेरी माँ की जिंदगी बर्बाद कर दी, मैं इनको कभी भी माफ नहीं करूंगी। नाजरीन, ड्रामा सीरियल भरम अब अपने इख्तिताम को पहुंच चुका है, जहां पर अब रमशक की हकीकत तैमूर पाशा और सजल के सामने आ चुकी है। तैमूर पाशा रमशक की सच्चाई जानने के बाद इसको काफी बातें सुनाएगा और इससे बोलेगा कि तुमने और तुम्हारी माँ ने मुझे बहुत बड़ा धोखा दिया है और मुझे मेरी बेटी से दूर रखा है। मैं अगर चाहूँ तो तुम्हें पुलिस के हवाले भी करवा सकता हूँ और पुलिस तुम्हें ऐसी सजा देगी कि दोबारा इस तरह का करने का किसी के साथ भी नहीं सोचोगी। लेकिन अब मैं तुम्हारे दादा और सजल की वजह से खामोश हूँ। ये कहकर तैमूर पाशा रमशा को अपने घर से निकाल देगा। रमशा अभी भी नहीं सुधरेगी और तैमूर पाशा के सामने मासूम बनकर बोलेगी कि उसने ये सब कुछ दौलत पाने के लिए नहीं किया था, बल्कि उसने तो ये बाप की मोहब्बत हासिल करने के लिए किया था। साथ ही वो सजल को भी बेवकूफ बनाने की कोशिश करेगी कि इस सब में इसकी कोई भी गलती नहीं है, ये सब कुछ इसकी माँ ने किया था और इसको इस बारे में कुछ भी नहीं पता था। लेकिन सजल बहुत अच्छे तरीके से रमशा को जानती है। वो इसकी बात पर यकीन नहीं करेगी और बोलेगी कि वो इसको बहुत अच्छे से जानती है, इसकी फितरत में है दूसरों को धोखा देना। अब तैमूर पाशा रमशा को अपने घर से निकाल देगा और रमशा की माँ के घर जाकर भी इसे बोलेगा कि आपने मेरे साथ बहुत ज्यादा ज्यादती की है, मैं अब अपना मामला अल्लाह पर छोड़ता हूँ। आपने और रमशा ने जो कुछ किया है इसकी सजा आपको जरूर मिलेगी। अब रमशा के साथ साथ इसकी माँ भी काफी बुरी तरह से बेइज्जत हो चुकी है और सजल भी अब इससे नाराज हो चुकी है और इससे बात तक भी नहीं करना चाहती। वहां पर सजल तैमूर से भी काफी ज्यादा नाराज है और इसको काफी बातें सुनाएगी कि आपकी वजह से मेरी माँ के साथ ये सब कुछ हुआ और इस सब के कसूरवार सिर्फ और सिर्फ आप ही हैं। सलार इसको काफी ज्यादा समझाएगा कि वो तैमूर अंकल के साथ बदतमीजी कर रही है, जिस पर सजल बोलेगी कि वो इसके साथ बदतमीजी नहीं कर रही, ये तो कुछ भी नहीं है इसके मुकाबले में जो कि इससे मेरी माँ के साथ किया है। और तैमूर पाशा ने मेरी और मेरी माँ की जिंदगी बर्बाद कर दी, मैं इनको कभी भी माफ नहीं करूंगी। नाजरीन, ड्रामा सीरियल भरम अब अपने इख्तिताम को पहुंच चुका है, जहां पर अब रमशक की हकीकत तैमूर पाशा और सजल के सामने आ चुकी है। तैमूर पाशा रमशा की सच्चाई जानने के बाद इसको काफी बातें सुनाएगा और इससे बोलेगा कि तुमने और तुम्हारी माँ ने मुझे बहुत बड़ा धोखा दिया है और मुझे मेरी बेटी से दूर रखा है। मैं अगर चाहूँ तो तुम्हें पुलिस के हवाले भी करवा सकता हूँ और पुलिस तुम्हें ऐसी सजा देगी कि दोबारा इस तरह का करने का किसी के साथ भी नहीं सोचोगी। लेकिन अब मैं तुम्हारे दादा और सजल की वजह से खामोश हूँ। ये कहकर तैमूर पाशा रमशा को अपने घर से निकाल देगा। रमशा अभी भी नहीं सुधरेगी और तैमूर पाशा के सामने मासूम बनकर बोलेगी कि उसने ये सब कुछ दौलत पाने के लिए नहीं किया था, बल्कि उसने तो ये बाप की मोहब्बत हासिल करने के लिए किया था। साथ ही वो सजल को भी बेवकूफ बनाने की कोशिश करेगी कि इस सब में इसकी कोई भी गलती नहीं है, ये सब कुछ इसकी माँ ने किया था और इसको इस बारे में कुछ भी नहीं पता था। लेकिन सजल बहुत अच्छे तरीके से रमशा को जानती है। वो इसकी बात पर यकीन नहीं करेगी और बोलेगी
کہ وہ اس کو بہت اچھے سے جانتی ہے، اس کی فطرت میں ہے دوسروں کو دھوکہ دینا۔ اب تیمور پاشا رمشا کو اپنے گھر سے نکال دے گا اور رمشا کی ماں کے گھر جا کر بھی اسے بولے گا کہ آپ نے میرے ساتھ بہت زیادہ زیادتی کی ہے، میں اب اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑتا ہوں۔ آپ نے اور رمشا نے جو کچھ کیا ہے اس کی سزا آپ کو ضرور ملے گی۔ اب رمشا کے ساتھ ساتھ اس کی ماں بھی کافی بری طرح سے بے عزت ہو چکی ہے اور سجل بھی اب اس سے ناراض ہو چکی ہے اور اس سے بات تک بھی نہیں کرنا چاہتی۔ وہاں پر سجل تیمور سے بھی کافی زیادہ ناراض ہے اور اس کو کافی باتیں سنائے گی کہ آپ کی وجہ سے میری ماں کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا اور اس سب کے قصوروار صرف اور صرف آپ ہی ہیں۔ سالار اس کو کافی زیادہ سمجھائے گا کہ وہ تیمور انکل کے ساتھ بدتمیزی کر رہی ہے، جس پر سجل بولے گی کہ وہ اس کے ساتھ بدتمیزی نہیں کر رہی، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے اس کے مقابلے میں جو کہ اس سے میری ماں کے ساتھ کیا ہے، اور تیمور پاشا نے میری اور میری ماں کی زندگی برباد کر دی، میں ان کو کبھی بھی معاف نہیں کروں گی۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل بھرم اب اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے، جہاں پر اب رمشک کی حقیقت تیمور پاشا اور سجل کے سامنے آ چکی ہے۔ تیمور پاشا رمشک کی سچائی جاننے کے بعد اس کو کافی باتیں سنائے گا اور اس سے بولے گا کہ تم نے اور تمہاری ماں نے مجھے بہت بڑا دھوکہ دیا ہے اور مجھے میری بیٹی سے دور رکھا ہے۔ میں اگر چاہوں تو تمہیں پولیس کے حوالے بھی کروا سکتا ہوں اور پولیس تمہیں ایسی سزا دے گی کہ دوبارہ اس طرح کا کرنے کا کسی کے ساتھ بھی نہیں سوچو گی، لیکن اب میں تمہارے دادا اور سجل کی وجہ سے خاموش ہوں۔ یہ کہہ کر تیمور پاشا رمشا کو اپنے گھر سے نکال دے گا۔ رمشا ابھی بھی نہیں سدھرے گی اور تیمور پاشا کے سامنے معصوم بن کر بولے گی کہ اس نے یہ سب کچھ دولت پانے کے لیے نہیں کیا تھا، بلکہ اس نے تو یہ باپ کی محبت حاصل کرنے کے لیے کیا تھا۔ ساتھ ہی وہ سجل کو بھی بیوقوف بنانے کی کوشش کرے گی کہ اس سب میں اس کی کوئی بھی غلطی نہیں ہے، یہ سب کچھ اس کی ماں نے کیا تھا اور اس کو اس بارے میں کچھ بھی نہیں پتا تھا۔ لیکن سجل بہت اچھے طریقے سے رمشا کو جانتی ہے، وہ اس کی بات پر یقین نہیں کرے گی اور بولے گی کہ وہ اس کو بہت اچھے سے جانتی ہے، اس کی فطرت میں ہے دوسروں کو دھوکہ دینا۔ اب تیمور پاشا رمشا کو اپنے گھر سے نکال دے گا اور رمشا کی ماں کے گھر جا کر بھی اسے بولے گا کہ آپ نے میرے ساتھ بہت زیادہ زیادتی کی ہے، میں اب اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑتا ہوں۔ آپ نے اور رمشا نے جو کچھ کیا ہے اس کی سزا آپ کو ضرور ملے گی۔ اب رمشا کے ساتھ ساتھ اس کی ماں بھی کافی بری طرح سے بے عزت ہو چکی ہے اور سجل بھی اب اس سے ناراض ہو چکی ہے اور اس سے بات تک بھی نہیں کرنا چاہتی۔ وہاں پر سجل تیمور سے بھی کافی زیادہ ناراض ہے اور اس کو کافی باتیں سنائے گی کہ آپ کی وجہ سے میری ماں کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا اور اس سب کے قصوروار صرف اور صرف آپ ہی ہیں۔ سالار اس کو کافی زیادہ سمجھائے گا کہ وہ تیمور انکل کے ساتھ بدتمیزی کر رہی ہے، جس پر سجل بولے گی کہ وہ اس کے ساتھ بدتمیزی نہیں کر رہی، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے اس کے مقابلے میں جو کہ اس سے میری ماں کے ساتھ کیا ہے، اور تیمور پاشا نے میری اور میری ماں کی زندگی برباد کر دی، میں ان کو کبھی بھی معاف نہیں کروں گی۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل بھرم اب اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے، جہاں پر اب رمشک کی حقیقت تیمور پاشا اور سجل کے سامنے آ چکی ہے۔ تیمور پاشا رمشا کی سچائی جاننے کے بعد اس کو کافی باتیں سنائے گا اور اس سے بولے گا کہ تم نے اور تمہاری ماں نے مجھے بہت بڑا دھوکہ دیا ہے اور مجھے میری بیٹی سے دور رکھا ہے۔ میں اگر چاہوں تو تمہیں پولیس کے حوالے بھی کروا سکتا ہوں اور پولیس تمہیں ایسی سزا دے گی کہ دوبارہ اس طرح کا کرنے کا کسی کے ساتھ بھی نہیں سوچو گی، لیکن اب میں تمہارے دادا اور سجل کی وجہ سے خاموش ہوں۔ یہ کہہ کر تیمور پاشا رمشا کو اپنے گھر سے نکال دے گا۔ رمشا ابھی بھی نہیں سدھرے گی اور تیمور پاشا کے سامنے معصوم بن کر بولے گی کہ اس نے یہ سب کچھ دولت پانے کے لیے نہیں کیا تھا، بلکہ اس نے تو یہ باپ کی محبت حاصل کرنے کے لیے کیا تھا۔ ساتھ ہی وہ سجل کو بھی بیوقوف بنانے کی کوشش کرے گی کہ اس سب میں اس کی کوئی بھی غلطی نہیں ہے، یہ سب کچھ اس کی ماں نے کیا تھا اور اس کو اس بارے میں کچھ بھی نہیں پتا تھا۔ لیکن سجل بہت اچھے طریقے سے رمشا کو جانتی ہے، وہ اس کی بات پر یقین نہیں کرے گی اور بولے گی کہ وہ اس کو بہت اچھے سے جانتی ہے، اس کی فطرت میں ہے دوسروں کو دھوکہ دینا۔ اب تیمور پاشا رمشا کو اپنے گھر سے نکال دے گا اور رمشا کی ماں کے گھر جا کر بھی اسے بولے گا کہ آپ نے میرے ساتھ بہت زیادہ زیادتی کی ہے، میں اب اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑتا ہوں۔ آپ نے اور رمشا نے جو کچھ کیا ہے اس کی سزا آپ کو ضرور ملے گی۔ اب رمشا کے ساتھ ساتھ اس کی ماں بھی کافی بری طرح سے بے عزت ہو چکی ہے اور سجل بھی اب اس سے ناراض ہو چکی ہے اور اس سے بات تک بھی نہیں کرنا چاہتی۔ وہاں پر سجل تیمور سے بھی کافی زیادہ ناراض ہے اور اس کو کافی باتیں سنائے گی کہ آپ کی وجہ سے میری ماں کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا اور اس سب کے قصوروار صرف اور صرف آپ ہی ہیں۔ سالار اس کو کافی زیادہ سمجھائے گا کہ وہ تیمور انکل کے ساتھ بدتمیزی کر رہی ہے، جس پر سجل بولے گی کہ وہ اس کے ساتھ بدتمیزی نہیں کر رہی، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے اس کے مقابلے میں جو کہ اس سے میری ماں کے ساتھ کیا ہے، اور تیمور پاشا نے میری اور میری ماں کی زندگی برباد کر دی، میں ان کو کبھی بھی معاف نہیں کروں گی۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل بھرم اب اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے، جہاں پر اب رمشک کی حقیقت تیمور پاشا اور سجل کے سامنے آ چکی ہے۔
तैमूर पाशा रमशा की सच्चाई जानने के बाद इसको काफी बातें सुनाएगा और इससे बोलेगा कि तुमने और तुम्हारी माँ ने मुझे बहुत बड़ा धोखा दिया है और मुझे मेरी बेटी से दूर रखा है। मैं अगर चाहूँ तो तुम्हें पुलिस के हवाले भी करवा सकता हूँ और पुलिस तुम्हें ऐसी सजा देगी कि दोबारा इस तरह का करने का किसी के साथ भी नहीं सोचोगी। लेकिन अब मैं तुम्हारे दादा और सजल की वजह से खामोश हूँ। ये कहकर तैमूर पाशा रमशा को अपने घर से निकाल देगा। रमशा अभी भी नहीं सुधरेगी और तैमूर पाशा के सामने मासूम बनकर बोलेगी कि उसने ये सब कुछ दौलत पाने के लिए नहीं किया था, बल्कि उसने तो ये बाप की मोहब्बत हासिल करने के लिए किया था। साथ ही वो सजल को भी बेवकूफ बनाने की कोशिश करेगी कि इस सब में इसकी कोई भी गलती नहीं है, ये सब कुछ इसकी माँ ने किया था और इसको इस बारे में कुछ भी नहीं पता था। लेकिन सजल बहुत अच्छे तरीके से रमशा को जानती है। वो इसकी बात पर यकीन नहीं करेगी और बोलेगी कि वो इसको बहुत अच्छे से जानती है, इसकी फितरत में है दूसरों को धोखा देना। अब तैमूर पाशा रमशा को अपने घर से निकाल देगा और रमशा की माँ के घर जाकर भी इसे बोलेगा कि आपने मेरे साथ बहुत ज्यादा ज्यादती की है, मैं अब अपना मामला अल्लाह पर छोड़ता हूँ। आपने और रमशा ने जो कुछ किया है इसकी सजा आपको जरूर मिलेगी। अब रमशा के साथ साथ इसकी माँ भी काफी बुरी तरह से बेइज्जत हो चुकी है और सजल भी अब इससे नाराज हो चुकी है और इससे बात तक भी नहीं करना चाहती। वहां पर सजल तैमूर से भी काफी ज्यादा नाराज है और इसको काफी बातें सुनाएगी कि आपकी वजह से मेरी माँ के साथ ये सब कुछ हुआ और इस सब के कसूरवार सिर्फ और सिर्फ आप ही हैं। सलार इसको काफी ज्यादा समझाएगा कि वो तैमूर अंकल के साथ बदतमीजी कर रही है, जिस पर सजल बोलेगी कि वो इसके साथ बदतमीजी नहीं कर रही, ये तो कुछ भी नहीं है इसके मुकाबले में जो कि इससे मेरी माँ के साथ किया है और तैमूर पाशा ने मेरी और मेरी माँ की जिंदगी बर्बाद कर दी, मैं इनको कभी भी माफ नहीं करूंगी। नाजरीन, ड्रामा सीरियल भरम अब अपने इख्तिताम को पहुंच चुका है, जहां पर अब रमशा की हकीकत तैमूर पाशा और सजल के सामने आ चुकी है। तैमूर पाशा रमशा की सच्चाई जानने के बाद इसको काफी बातें सुनाएगा और इससे बोलेगा कि तुमने और तुम्हारी माँ ने मुझे बहुत बड़ा धोखा दिया है और मुझे मेरी बेटी से दूर रखा है। मैं अगर चाहूँ तो तुम्हें पुलिस के हवाले भी करवा सकता हूँ और पुलिस तुम्हें ऐसी सजा देगी कि दोबारा इस तरह का करने का किसी के साथ भी नहीं सोचोगी। लेकिन अब मैं तुम्हारे दादा और सजल की वजह से खामोश हूँ। ये कहकर तैमूर पाशा रमशा को अपने घर से निकाल देगा। रमशा अभी भी नहीं सुधरेगी और तैमूर पाशा के सामने मासूम बनकर बोलेगी कि उसने ये सब कुछ दौलत पाने के लिए नहीं किया था, बल्कि उसने तो ये बाप की मोहब्बत हासिल करने के लिए किया था। साथ ही वो सजल को भी बेवकूफ बनाने की कोशिश करेगी कि इस सब में इसकी कोई भी गलती नहीं है, ये सब कुछ इसकी माँ ने किया था और इसको इस बारे में कुछ भी नहीं पता था। लेकिन सजल बहुत अच्छे तरीके से रमशा को जानती है। वो इसकी बात पर यकीन नहीं करेगी और बोलेगी कि वो इसको बहुत अच्छे से जानती है, इसकी फितरत में है दूसरों को धोखा देना। अब तैमूर पाशा रमशा को अपने घर से निकाल देगा और रमशा की माँ के घर जाकर भी इसे बोलेगा कि आपने मेरे साथ बहुत ज्यादा ज्यादती की है, मैं अब अपना मामला अल्लाह पर छोड़ता हूँ। आपने और रमशा ने जो कुछ किया है इसकी सजा आपको जरूर मिलेगी। अब रमशा के साथ साथ इसकी माँ भी काफी बुरी तरह से बेइज्जत हो चुकी है और सजल भी अब इससे नाराज हो चुकी है और इससे बात तक भी नहीं करना चाहती। वहां पर सजल तैमूर से भी काफी ज्यादा नाराज है और इसको काफी बातें सुनाएगी कि आपकी वजह से मेरी माँ के साथ ये सब कुछ हुआ और इस सब के कसूरवार सिर्फ और सिर्फ आप ही हैं। सलार इसको काफी ज्यादा समझाएगा कि वो तैमूर अंकल के साथ बदतमीजी कर रही है, जिस पर सजल बोलेगी कि वो इसके साथ बदतमीजी नहीं कर रही, ये तो कुछ भी नहीं है इसके मुकाबले में जो कि इससे मेरी माँ के साथ किया है और तैमूर पाशा ने मेरी और मेरी माँ की जिंदगी बर्बाद कर दी, मैं इनको कभी भी माफ नहीं करूंगी। नाजरीन, ड्रामा सीरियल भरम अब अपने इख्तिताम को पहुंच चुका है, जहां पर अब रमशा की हकीकत तैमूर पाशा और सजल के सामने आ चुकी है। तैमूर पाशा रमशा की सच्चाई जानने के बाद इसको काफी बातें सुनाएगा और इससे बोलेगा कि तुमने और तुम्हारी माँ ने मुझे बहुत बड़ा धोखा दिया है और मुझे मेरी बेटी से दूर रखा है। मैं अगर चाहूँ तो तुम्हें पुलिस के हवाले भी करवा सकता हूँ और पुलिस तुम्हें ऐसी सजा देगी कि दोबारा इस तरह का करने का किसी के साथ भी नहीं सोचोगी। लेकिन अब मैं तुम्हारे दादा और सजल की वजह से खामोश हूँ। ये कहकर तैमूर पाशा रमशा को अपने घर से निकाल देगा। रमशा अभी भी नहीं सुधरेगी और तैमूर पाशा के सामने मासूम बनकर बोलेगी कि उसने ये सब कुछ दौलत पाने के लिए नहीं किया था, बल्कि उसने तो ये बाप की मोहब्बत हासिल करने के लिए किया था। साथ ही वो सजल को भी बेवकूफ बनाने की कोशिश करेगी कि इस सब में इसकी कोई भी गलती नहीं है, ये सब कुछ इसकी माँ ने किया था और इसको इस बारे में कुछ भी नहीं पता था। लेकिन सजल बहुत अच्छे तरीके से रमशा को जानती है। वो इसकी बात पर यकीन नहीं करेगी और बोलेगी कि वो इसको बहुत अच्छे से जानती है, इसकी फितरत में है दूसरों को धोखा देना।
اب تیمور پاشا رمشا کو اپنے گھر سے نکال دے گا اور رمشا کی ماں کے گھر جا کر بھی اسے بولے گا کہ آپ نے میرے ساتھ بہت زیادہ زیادتی کی ہے، میں اب اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑتا ہوں۔ آپ نے اور رمشا نے جو کچھ کیا ہے اس کی سزا آپ کو ضرور ملے گی۔ اب رمشا کے ساتھ ساتھ اس کی ماں بھی کافی بری طرح سے بے عزت ہو چکی ہے اور سجل بھی اب اس سے ناراض ہو چکی ہے اور اسے بات تک بھی نہیں کرنا چاہتی۔ وہاں پر سجل تیمور سے بھی کافی زیادہ ناراض ہے اور اس کو کافی باتیں سنائے گی کہ آپ کی وجہ سے میری ماں کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا اور اس سب کے قصوروار صرف اور صرف آپ ہی ہیں۔ سالار اس کو کافی زیادہ سمجھائے گا کہ وہ تیمور انکل کے ساتھ بدتمیزی کر رہی ہے، جس پر سجل بولے گی کہ وہ اس کے ساتھ بدتمیزی نہیں کر رہی، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے اس کے مقابلے میں جو کہ اس سے میری ماں کے ساتھ کیا ہے، اور تیمور پاشا نے میری اور میری ماں کی زندگی برباد کر دی، میں ان کو کبھی بھی معاف نہیں کروں گی۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل بھرم اب اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے، جہاں پر اب رمشک کی حقیقت تیمور پاشا اور سجل کے سامنے آ چکی ہے۔ تیمور پاشا رمشا کی سچائی جاننے کے بعد اس کو کافی باتیں سنائے گا اور اس سے بولے گا کہ تم نے اور تمہاری ماں نے مجھے بہت بڑا دھوکہ دیا ہے اور مجھے میری بیٹی سے دور رکھا ہے۔ میں اگر چاہوں تو تمہیں پولیس کے حوالے بھی کروا سکتا ہوں اور پولیس تمہیں ایسی سزا دے گی کہ دوبارہ اس طرح کا کرنے کا کسی کے ساتھ بھی نہیں سوچو گی، لیکن اب میں تمہارے دادا اور سجل کی وجہ سے خاموش ہوں۔ یہ کہہ کر تیمور پاشا رمشا کو اپنے گھر سے نکال دے گا۔ رمشا ابھی بھی نہیں سدھرے گی اور تیمور پاشا کے سامنے معصوم بن کر بولے گی کہ اس نے یہ سب کچھ دولت پانے کے لیے نہیں کیا تھا، بلکہ اس نے تو یہ باپ کی محبت حاصل کرنے کے لیے کیا تھا۔ ساتھ ہی وہ سجل کو بھی بیوقوف بنانے کی کوشش کرے گی کہ اس سب میں اس کی کوئی بھی غلطی نہیں ہے، یہ سب کچھ اس کی ماں نے کیا تھا اور اس کو اس بارے میں کچھ بھی نہیں پتا تھا۔ لیکن سجل بہت اچھے طریقے سے رمشا کو جانتی ہے، وہ اس کی بات پر یقین نہیں کرے گی اور بولے گی کہ وہ اس کو بہت اچھے سے جانتی ہے، اس کی فطرت میں ہے دوسروں کو دھوکہ دینا۔ اب تیمور پاشا رمشا کو اپنے گھر سے نکال دے گا اور رمشا کی ماں کے گھر جا کر بھی اسے بولے گا کہ آپ نے میرے ساتھ بہت زیادہ زیادتی کی ہے، میں اب اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑتا ہوں۔ آپ نے اور رمشا نے جو کچھ کیا ہے اس کی سزا آپ کو ضرور ملے گی۔ اب رمشا کے ساتھ ساتھ اس کی ماں بھی کافی بری طرح سے بے عزت ہو چکی ہے اور سجل بھی اب اس سے ناراض ہو چکی ہے اور اس سے بات تک بھی نہیں کرنا چاہتی۔ وہاں پر سجل تیمور سے بھی کافی زیادہ ناراض ہے اور اس کو کافی باتیں سنائے گی کہ آپ کی وجہ سے میری ماں کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا اور اس سب کے قصوروار صرف اور صرف آپ ہی ہیں۔ سالار اس کو کافی زیادہ سمجھائے گا کہ وہ تیمور انکل کے ساتھ بدتمیزی کر رہی ہے، جس پر سجل بولے گی کہ وہ اس کے ساتھ بدتمیزی نہیں کر رہی، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے اس کے مقابلے میں جو کہ اس سے میری ماں کے ساتھ کیا ہے، اور تیمور پاشا نے میری اور میری ماں کی زندگی برباد کر دی، میں ان کو کبھی بھی معاف نہیں کروں گی۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل بھرم اب اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے، جہاں پر اب رمشک کی حقیقت تیمور پاشا اور سجل کے سامنے آ چکی ہے۔ تیمور پاشا رمشا کی سچائی جاننے کے بعد اس کو کافی باتیں سنائے گا اور اس سے بولے گا کہ تم نے اور تمہاری ماں نے مجھے بہت بڑا دھوکہ دیا ہے اور مجھے میری بیٹی سے دور رکھا ہے۔ میں اگر چاہوں تو تمہیں پولیس کے حوالے بھی کروا سکتا ہوں اور پولیس تمہیں ایسی سزا دے گی کہ دوبارہ اس طرح کا کرنے کا کسی کے ساتھ بھی نہیں سوچو گی، لیکن اب میں تمہارے دادا اور سجل کی وجہ سے خاموش ہوں۔ یہ کہہ کر تیمور پاشا رمشا کو اپنے گھر سے نکال دے گا۔ رمشا ابھی بھی نہیں سدھرے گی اور تیمور پاشا کے سامنے معصوم بن کر بولے گی کہ اس نے یہ سب کچھ دولت پانے کے لیے نہیں کیا تھا، بلکہ اس نے تو یہ باپ کی محبت حاصل کرنے کے لیے کیا تھا۔ ساتھ ہی وہ سجل کو بھی بیوقوف بنانے کی کوشش کرے گی کہ اس سب میں اس کی کوئی بھی غلطی نہیں ہے، یہ سب کچھ اس کی ماں نے کیا تھا اور اس کو اس بارے میں کچھ بھی نہیں پتا تھا۔ لیکن سجل بہت اچھے طریقے سے رمشا کو جانتی ہے، وہ اس کی بات پر یقین نہیں کرے گی اور بولے گی کہ وہ اس کو بہت اچھے سے جانتی ہے، اس کی فطرت میں ہے دوسروں کو دھوکہ دینا۔ اب تیمور پاشا رمشا کو اپنے گھر سے نکال دے گا اور رمشا کی ماں کے گھر جا کر بھی اسے بولے گا کہ آپ نے میرے ساتھ بہت زیادہ زیادتی کی ہے، میں اب اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑتا ہوں۔ آپ نے اور رمشا نے جو کچھ کیا ہے اس کی سزا آپ کو ضرور ملے گی۔ اب رمشا کے ساتھ ساتھ اس کی ماں بھی کافی بری طرح سے بے عزت ہو چکی ہے اور سجل بھی اب اس سے ناراض ہو چکی ہے اور اس سے بات تک بھی نہیں کرنا چاہتی۔ وہاں پر سجل تیمور سے بھی کافی زیادہ ناراض ہے اور اس کو کافی باتیں سنائے گی کہ آپ کی وجہ سے میری ماں کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا اور اس سب کے قصوروار صرف اور صرف آپ ہی ہیں۔ سالار اس کو کافی زیادہ سمجھائے گا کہ وہ تیمور انکل کے ساتھ بدتمیزی کر رہی ہے، جس پر سجل بولے گی کہ وہ اس کے ساتھ بدتمیزی نہیں کر رہی، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے اس کے مقابلے میں جو کہ اس سے میری ماں کے ساتھ کیا ہے، اور تیمور پاشا نے میری اور میری ماں کی زندگی برباد کر دی، میں ان کو کبھی بھی معاف نہیں کروں گی۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل بھرم اب اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے، جہاں پر اب رمشک کی حقیقت تیمور پاشا اور سجل کے سامنے آ چکی ہے۔
तैमूर पाशा रमशा की सच्चाई जानने के बाद इसको काफी बातें सुनाएगा और इससे बोलेगा कि तुमने और तुम्हारी माँ ने मुझे बहुत बड़ा धोखा दिया है और मुझे मेरी बेटी से दूर रखा है। मैं अगर चाहूँ तो तुम्हें पुलिस के हवाले भी करवा सकता हूँ और पुलिस तुम्हें ऐसी सजा देगी कि दोबारा इस तरह का करने का किसी के साथ भी नहीं सोचोगी। लेकिन अब मैं तुम्हारे दादा और सजल की वजह से खामोश हूँ। ये कहकर तैमूर पाशा रमशा को अपने घर से निकाल देगा। रमशा अभी भी नहीं सुधरेगी और तैमूर पाशा के सामने मासूम बनकर बोलेगी कि उसने ये सब कुछ दौलत पाने के लिए नहीं किया था, बल्कि उसने तो ये बाप की मोहब्बत हासिल करने के लिए किया था। साथ ही वो सजल को भी बेवकूफ बनाने की कोशिश करेगी कि इस सब में इसकी कोई भी गलती नहीं है, ये सब कुछ इसकी माँ ने किया था और इसको इस बारे में कुछ भी नहीं पता था। लेकिन सजल बहुत अच्छे तरीके से रमशा को जानती है। वो इसकी बात पर यकीन नहीं करेगी और बोलेगी कि वो इसको बहुत अच्छे से जानती है, इसकी फितरत में है दूसरों को धोखा देना। अब तैमूर पाशा रमशा को अपने घर से निकाल देगा और रमशा की माँ के घर जाकर भी इसे बोलेगा कि आपने मेरे साथ बहुत ज्यादा ज्यादती की है, मैं अब अपना मामला अल्लाह पर छोड़ता हूँ। आपने और रमशा ने जो कुछ किया है इसकी सजा आपको जरूर मिलेगी। अब रमशा के साथ साथ इसकी माँ भी काफी बुरी तरह से बेइज्जत हो चुकी है और सजल भी अब इससे नाराज हो चुकी है और इससे बात तक भी नहीं करना चाहती। वहां पर सजल तैमूर से भी काफी ज्यादा नाराज है और इसको काफी बातें सुनाएगी कि आपकी वजह से मेरी माँ के साथ ये सब कुछ हुआ और इस सब के कसूरवार सिर्फ और सिर्फ आप ही हैं। सलार इसको काफी ज्यादा समझाएगा कि वो तैमूर अंकल के साथ बदतमीजी कर रही है, जिस पर सजल बोलेगी कि वो इसके साथ बदतमीजी नहीं कर रही, ये तो कुछ भी नहीं है इसके मुकाबले में जो कि इससे मेरी माँ के साथ किया है और तैमूर पाशा ने मेरी और मेरी माँ की जिंदगी बर्बाद कर दी, मैं इनको कभी भी माफ नहीं करूंगी। नाजरीन, ड्रामा सीरियल भरम अब अपने इख्तिताम को पहुंच चुका है, जहां पर अब रमशा की हकीकत तैमूर पाशा और सजल के सामने आ चुकी है। तैमूर पाशा रमशा की सच्चाई जानने के बाद इसको काफी बातें सुनाएगा और इससे बोलेगा कि तुमने और तुम्हारी माँ ने मुझे बहुत बड़ा धोखा दिया है और मुझे मेरी बेटी से दूर रखा है। मैं अगर चाहूँ तो तुम्हें पुलिस के हवाले भी करवा सकता हूँ और पुलिस तुम्हें ऐसी सजा देगी कि दोबारा इस तरह का करने का किसी के साथ भी नहीं सोचोगी। लेकिन अब मैं तुम्हारे दादा और सजल की वजह से खामोश हूँ। ये कहकर तैमूर पाशा रमशा को अपने घर से निकाल देगा। रमशा अभी भी नहीं सुधरेगी और तैमूर पाशा के सामने मासूम बनकर बोलेगी कि उसने ये सब कुछ दौलत पाने के लिए नहीं किया था, बल्कि उसने तो ये बाप की मोहब्बत हासिल करने के लिए किया था। साथ ही वो सजल को भी बेवकूफ बनाने की कोशिश करेगी कि इस सब में इसकी कोई भी गलती नहीं है, ये सब कुछ इसकी माँ ने किया था और इसको इस बारे में कुछ भी नहीं पता था। लेकिन सजल बहुत अच्छे तरीके से रमशा को जानती है। वो इसकी बात पर यकीन नहीं करेगी और बोलेगी कि वो इसको बहुत अच्छे से जानती है, इसकी फितरत में है दूसरों को धोखा देना। अब तैमूर पाशा रमशा को अपने घर से निकाल देगा और रमशा की माँ के घर जाकर भी इसे बोलेगा कि आपने मेरे साथ बहुत ज्यादा ज्यादती की है, मैं अब अपना मामला अल्लाह पर छोड़ता हूँ। आपने और रमशा ने जो कुछ किया है इसकी सजा आपको जरूर मिलेगी। अब रमशा के साथ साथ इसकी माँ भी काफी बुरी तरह से बेइज्जत हो चुकी है और सजल भी अब इससे नाराज हो चुकी है और इससे बात तक भी नहीं करना चाहती। वहां पर सजल तैमूर से भी काफी ज्यादा नाराज है और इसको काफी बातें सुनाएगी कि आपकी वजह से मेरी माँ के साथ ये सब कुछ हुआ और इस सब के कसूरवार सिर्फ और सिर्फ आप ही हैं। सलार इसको काफी ज्यादा समझाएगा कि वो तैमूर अंकल के साथ बदतमीजी कर रही है, जिस पर सजल बोलेगी कि वो इसके साथ बदतमीजी नहीं कर रही, ये तो कुछ भी नहीं है इसके मुकाबले में जो कि इससे मेरी माँ के साथ किया है और तैमूर पाशा ने मेरी और मेरी माँ की जिंदगी बर्बाद कर दी, मैं इनको कभी भी माफ नहीं करूंगी। नाजरीन, ड्रामा सीरियल भरम अब अपने इख्तिताम को पहुंच चुका है, जहां पर अब रमशा की हकीकत तैमूर पाशा और सजल के सामने आ चुकी है। तैमूर पाशा रमशा की सच्चाई जानने के बाद इसको काफी बातें सुनाएगा और इससे बोलेगा कि तुमने और तुम्हारी माँ ने मुझे बहुत बड़ा धोखा दिया है और मुझे मेरी बेटी से दूर रखा है। मैं अगर चाहूँ तो तुम्हें पुलिस के हवाले भी करवा सकता हूँ और पुलिस तुम्हें ऐसी सजा देगी कि दोबारा इस तरह का करने का किसी के साथ भी नहीं सोचोगी। लेकिन अब मैं तुम्हारे दादा और सजल की वजह से खामोश हूँ। ये कहकर तैमूर पाशा रमशा को अपने घर से निकाल देगा। रमशा अभी भी नहीं सुधरेगी और तैमूर पाशा के सामने मासूम बनकर बोलेगी कि उसने ये सब कुछ दौलत पाने के लिए नहीं किया था, बल्कि उसने तो ये बाप की मोहब्बत हासिल करने के लिए किया था। साथ ही वो सजल को भी बेवकूफ बनाने की कोशिश करेगी कि इस सब में इसकी कोई भी गलती नहीं है, ये सब कुछ इसकी माँ ने किया था और इसको इस बारे में कुछ भी नहीं पता था। लेकिन सजल बहुत अच्छे तरीके से रमशा को जानती है। वो इसकी बात पर यकीन नहीं करेगी और बोलेगी कि वो इसको बहुत अच्छे से जानती है, इसकी फितरत में है दूसरों को धोखा देना।
اب تیمور پاشا رمشا کو اپنے گھر سے نکال دے گا اور رمشا کی ماں کے گھر جا کر بھی اسے بولے گا کہ آپ نے میرے ساتھ بہت زیادہ زیادتی کی ہے، میں اب اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑتا ہوں۔ آپ نے اور رمشا نے جو کچھ کیا ہے اس کی سزا آپ کو ضرور ملے گی۔ اب رمشا کے ساتھ ساتھ اس کی ماں بھی کافی بری طرح سے بے عزت ہو چکی ہے اور سجل بھی اب اس سے ناراض ہو چکی ہے اور اسے بات تک بھی نہیں کرنا چاہتی۔ وہاں پر سجل تیمور سے بھی کافی زیادہ ناراض ہے اور اس کو کافی باتیں سنائے گی کہ آپ کی وجہ سے میری ماں کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا اور اس سب کے قصوروار صرف اور صرف آپ ہی ہیں۔ سالار اس کو کافی زیادہ سمجھائے گا کہ وہ تیمور انکل کے ساتھ بدتمیزی کر رہی ہے، جس پر سجل بولے گی کہ وہ اس کے ساتھ بدتمیزی نہیں کر رہی، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے اس کے مقابلے میں جو کہ اس نے میری ماں کے ساتھ کیا ہے، اور تیمور پاشا نے میری اور میری ماں کی زندگی برباد کر دی، میں ان کو کبھی بھی معاف نہیں کروں گی۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل بھرم اب اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے، جہاں پر اب رمشک کی حقیقت تیمور پاشا اور سجل کے سامنے آ چکی ہے۔ تیمور پاشا رمشا کی سچائی جاننے کے بعد اس کو کافی باتیں سنائے گا اور اس سے بولے گا کہ تم نے اور تمہاری ماں نے مجھے بہت بڑا دھوکہ دیا ہے اور مجھے میری بیٹی سے دور رکھا ہے۔ میں اگر چاہوں تو تمہیں پولیس کے حوالے بھی کروا سکتا ہوں اور پولیس تمہیں ایسی سزا دے گی کہ دوبارہ اس طرح کا کرنے کا کسی کے ساتھ بھی نہیں سوچو گی، لیکن اب میں تمہارے دادا اور سجل کی وجہ سے خاموش ہوں۔ یہ کہہ کر تیمور پاشا رمشا کو اپنے گھر سے نکال دے گا۔ رمشا ابھی بھی نہیں سدھرے گی اور تیمور پاشا کے سامنے معصوم بن کر بولے گی کہ اس نے یہ سب کچھ دولت پانے کے لیے نہیں کیا تھا، بلکہ اس نے تو یہ باپ کی محبت حاصل کرنے کے لیے کیا تھا۔ ساتھ ہی وہ سجل کو بھی بیوقوف بنانے کی کوشش کرے گی کہ اس سب میں اس کی کوئی بھی غلطی نہیں ہے، یہ سب کچھ اس کی ماں نے کیا تھا اور اس کو اس بارے میں کچھ بھی نہیں پتا تھا۔ لیکن سجل بہت اچھے طریقے سے رمشا کو جانتی ہے، وہ اس کی بات پر یقین نہیں کرے گی اور بولے گی کہ وہ اس کو بہت اچھے سے جانتی ہے، اس کی فطرت میں ہے دوسروں کو دھوکہ دینا۔ اب تیمور پاشا رمشا کو اپنے گھر سے نکال دے گا اور رمشا کی ماں کے گھر جا کر بھی اسے بولے گا کہ آپ نے میرے ساتھ بہت زیادہ زیادتی کی ہے، میں اب اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑتا ہوں۔ آپ نے اور رمشا نے جو کچھ کیا ہے اس کی سزا آپ کو ضرور ملے گی۔ اب رمشا کے ساتھ ساتھ اس کی ماں بھی کافی بری طرح سے بے عزت ہو چکی ہے اور سجل بھی اب اس سے ناراض ہو چکی ہے اور اسے بات تک بھی نہیں کرنا چاہتی۔ وہاں پر سجل تیمور سے بھی کافی زیادہ ناراض ہے اور اس کو کافی باتیں سنائے گی کہ آپ کی وجہ سے میری ماں کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا اور اس سب کے قصوروار صرف اور صرف آپ ہی ہیں۔ سالار اس کو کافی زیادہ سمجھائے گا کہ وہ تیمور انکل کے ساتھ بدتمیزی کر رہی ہے، جس پر سجل بولے گی کہ وہ اس کے ساتھ بدتمیزی نہیں کر رہی، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے اس کے مقابلے میں جو کہ اس نے میری ماں کے ساتھ کیا ہے، اور تیمور پاشا نے میری اور میری ماں کی زندگی برباد کر دی، میں ان کو کبھی بھی معاف نہیں کروں گی۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل بھرم اب اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے، جہاں پر اب رمشک کی حقیقت تیمور پاشا اور سجل کے سامنے آ چکی ہے۔ تیمور پاشا رمشا کی سچائی جاننے کے بعد اس کو کافی باتیں سنائے گا اور اس سے بولے گا کہ تم نے اور تمہاری ماں نے مجھے بہت بڑا دھوکہ دیا ہے اور مجھے میری بیٹی سے دور رکھا ہے۔ میں اگر چاہوں تو تمہیں پولیس کے حوالے بھی کروا سکتا ہوں اور پولیس تمہیں ایسی سزا دے گی کہ دوبارہ اس طرح کا کرنے کا کسی کے ساتھ بھی نہیں سوچو گی، لیکن اب میں تمہارے دادا اور سجل کی وجہ سے خاموش ہوں۔ یہ کہہ کر تیمور پاشا رمشا کو اپنے گھر سے نکال دے گا۔ رمشا ابھی بھی نہیں سدھرے گی اور تیمور پاشا کے سامنے معصوم بن کر بولے گی کہ اس نے یہ سب کچھ دولت پانے کے لیے نہیں کیا تھا، بلکہ اس نے تو یہ باپ کی محبت حاصل کرنے کے لیے کیا تھا۔ ساتھ ہی وہ سجل کو بھی بیوقوف بنانے کی کوشش کرے گی کہ اس سب میں اس کی کوئی بھی غلطی نہیں ہے، یہ سب کچھ اس کی ماں نے کیا تھا اور اس کو اس بارے میں کچھ بھی نہیں پتا تھا۔ لیکن سجل بہت اچھے طریقے سے رمشا کو جانتی ہے، وہ اس کی بات پر یقین نہیں کرے گی اور بولے گی کہ وہ اس کو بہت اچھے سے جانتی ہے، اس کی فطرت میں ہے دوسروں کو دھوکہ دینا۔ اب تیمور پاشا رمشا کو اپنے گھر سے نکال دے گا اور رمشا کی ماں کے گھر جا کر بھی اسے بولے گا کہ آپ نے میرے ساتھ بہت زیادہ زیادتی کی ہے، میں اب اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑتا ہوں۔ آپ نے اور رمشا نے جو کچھ کیا ہے اس کی سزا آپ کو ضرور ملے گی۔ اب رمشا کے ساتھ ساتھ اس کی ماں بھی کافی بری طرح سے بے عزت ہو چکی ہے اور سجل بھی اب اس سے ناراض ہو چکی ہے اور اس سے بات تک بھی نہیں کرنا چاہتی۔ وہاں پر سجل تیمور سے بھی کافی زیادہ ناراض ہے اور اس کو کافی باتیں سنائے گی کہ آپ کی وجہ سے میری ماں کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا اور اس سب کے قصوروار صرف اور صرف آپ ہی ہیں۔ سالار اس کو کافی زیادہ سمجھائے گا کہ وہ تیمور انکل کے ساتھ بدتمیزی کر رہی ہے، جس پر سجل بولے گی کہ وہ اس کے ساتھ بدتمیزی نہیں کر رہی، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے اس کے مقابلے میں جو کہ اس نے میری ماں کے ساتھ کیا ہے، اور تیمور پاشا نے میری اور میری ماں کی زندگی برباد کر دی، میں ان کو کبھی بھی معاف نہیں کروں گی۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل بھرم اب اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے، جہاں پر اب رمشک کی حقیقت تیمور پاشا اور سجل کے سامنے آ چکی ہے۔
तैमूर पाशा रमशा की सच्चाई जानने के बाद इसको काफी बातें सुनाएगा और इससे बोलेगा कि तुमने और तुम्हारी माँ ने मुझे बहुत बड़ा धोखा दिया है और मुझे मेरी बेटी से दूर रखा है। मैं अगर चाहूँ तो तुम्हें पुलिस के हवाले भी करवा सकता हूँ और पुलिस तुम्हें ऐसी सजा देगी कि दोबारा इस तरह का करने का किसी के साथ भी नहीं सोचोगी। लेकिन अब मैं तुम्हारे दादा और सजल की वजह से खामोश हूँ। ये कहकर तैमूर पाशा रमशा को अपने घर से निकाल देगा। रमशा अभी भी नहीं सुधरेगी और तैमूर पाशा के सामने मासूम बनकर बोलेगी कि उसने ये सब कुछ दौलत पाने के लिए नहीं किया था, बल्कि उसने तो ये बाप की मोहब्बत हासिल करने के लिए किया था। साथ ही वो सजल को भी बेवकूफ बनाने की कोशिश करेगी कि इस सब में इसकी कोई भी गलती नहीं है, ये सब कुछ इसकी माँ ने किया था और इसको इस बारे में कुछ भी नहीं पता था। लेकिन सजल बहुत अच्छे तरीके से रमशा को जानती है, वो इसकी बात पर यकीन नहीं करेगी और बोलेगी कि वो इसको बहुत अच्छे से जानती है, इसकी फितरत में है दूसरों को धोखा देना। अब तैमूर पाशा रमशा को अपने घर से निकाल देगा और रमशा की माँ के घर जाकर भी इसे बोलेगा कि आपने मेरे साथ बहुत ज्यादा ज्यादती की है, मैं अब अपना मामला अल्लाह पर छोड़ता हूँ। आपने और रमशा ने जो कुछ किया है इसकी सजा आपको जरूर मिलेगी। अब रमशा के साथ साथ इसकी माँ भी काफी बुरी तरह से बेइज्जत हो चुकी है और सजल भी अब इससे नाराज हो चुकी है और इससे बात तक भी नहीं करना चाहती। वहां पर सजल तैमूर से भी काफी ज्यादा नाराज है और इसको काफी बातें सुनाएगी कि आपकी वजह से मेरी माँ के साथ ये सब कुछ हुआ और इस सब के कसूरवार सिर्फ और सिर्फ आप ही हैं। सलार इसको काफी ज्यादा समझाएगा कि वो तैमूर अंकल के साथ बदतमीजी कर रही है, जिस पर सजल बोलेगी कि वो इसके साथ बदतमीजी नहीं कर रही, ये तो कुछ भी नहीं है इसके मुकाबले में जो कि इससे मेरी माँ के साथ किया है और तैमूर पाशा ने मेरी और मेरी माँ की जिंदगी बर्बाद कर दी, मैं इनको कभी भी माफ नहीं करूंगी। नाजरीन, ड्रामा सीरियल भरम अब अपने इख्तिताम को पहुंच चुका है, जहां पर अब रमशा की हकीकत तैमूर पाशा और सजल के सामने आ चुकी है। तैमूर पाशा रमशा की सच्चाई जानने के बाद इसको काफी बातें सुनाएगा और इससे बोलेगा कि तुमने और तुम्हारी माँ ने मुझे बहुत बड़ा धोखा दिया है और मुझे मेरी बेटी से दूर रखा है। मैं अगर चाहूँ तो तुम्हें पुलिस के हवाले भी करवा सकता हूँ और पुलिस तुम्हें ऐसी सजा देगी कि दोबारा इस तरह का करने का किसी के साथ भी नहीं सोचोगी। लेकिन अब मैं तुम्हारे दादा और सजल की वजह से खामोश हूँ। ये कहकर तैमूर पाशा रमशा को अपने घर से निकाल देगा। रमशा अभी भी नहीं सुधरेगी और तैमूर पाशा के सामने मासूम बनकर बोलेगी कि उसने ये सब कुछ दौलत पाने के लिए नहीं किया था, बल्कि उसने तो ये बाप की मोहब्बत हासिल करने के लिए किया था। साथ ही वो सजल को भी बेवकूफ बनाने की कोशिश करेगी कि इस सब में इसकी कोई भी गलती नहीं है, ये सब कुछ इसकी माँ ने किया था और इसको इस बारे में कुछ भी नहीं पता था। लेकिन सजल बहुत अच्छे तरीके से रमशा को जानती है, वो इसकी बात पर यकीन नहीं करेगी और बोलेगी कि वो इसको बहुत अच्छे से जानती है, इसकी फितरत में है दूसरों को धोखा देना। अब तैमूर पाशा रमशा को अपने घर से निकाल देगा और रमशा की माँ के घर जाकर भी इसे बोलेगा कि आपने मेरे साथ बहुत ज्यादा ज्यादती की है, मैं अब अपना मामला अल्लाह पर छोड़ता हूँ। आपने और रमशा ने जो कुछ किया है इसकी सजा आपको जरूर मिलेगी। अब रमशा के साथ साथ इसकी माँ भी काफी बुरी तरह से बेइज्जत हो चुकी है और सजल भी अब इससे नाराज हो चुकी है और इससे बात तक भी नहीं करना चाहती। वहां पर सजल तैमूर से भी काफी ज्यादा नाराज है और इसको काफी बातें सुनाएगी कि आपकी वजह से मेरी माँ के साथ ये सब कुछ हुआ और इस सब के कसूरवार सिर्फ और सिर्फ आप ही हैं। सलार इसको काफी ज्यादा समझाएगा कि वो तैमूर अंकल के साथ बदतमीजी कर रही है, जिस पर सजल बोलेगी कि वो इसके साथ बदतमीजी नहीं कर रही, ये तो कुछ भी नहीं है इसके मुकाबले में जो कि इससे मेरी माँ के साथ किया है और तैमूर पाशा ने मेरी और मेरी माँ की जिंदगी बर्बाद कर दी, मैं इनको कभी भी माफ नहीं करूंगी। नाजरीन, ड्रामा सीरियल भरम अब अपने इख्तिताम को पहुंच चुका है, जहां पर अब रमशा की हकीकत तैमूर पाशा और सजल के सामने आ चुकी है। तैमूर पाशा रमशा की सच्चाई जानने के बाद इसको काफी बातें सुनाएगा और इससे बोलेगा कि तुमने और तुम्हारी माँ ने मुझे बहुत बड़ा धोखा दिया है और मुझे मेरी बेटी से दूर रखा है। मैं अगर चाहूँ तो तुम्हें पुलिस के हवाले भी करवा सकता हूँ और पुलिस तुम्हें ऐसी सजा देगी कि दोबारा इस तरह का करने का किसी के साथ भी नहीं सोचोगी। लेकिन अब मैं तुम्हारे दादा और सजल की वजह से खामोश हूँ। ये कहकर तैमूर पाशा रमशा को अपने घर से निकाल देगा। रमशा अभी भी नहीं सुधरेगी और तैमूर पाशा के सामने मासूम बनकर बोलेगी कि उसने ये सब कुछ दौलत पाने के लिए नहीं किया था, बल्कि उसने तो ये बाप की मोहब्बत हासिल करने के लिए किया था। साथ ही वो सजल को भी बेवकूफ बनाने की कोशिश करेगी कि इस सब में इसकी कोई भी गलती नहीं है, ये सब कुछ इसकी माँ ने किया था और इसको इस बारे में कुछ भी नहीं पता था। लेकिन सजल बहुत अच्छे तरीके से रमशा को जानती है, वो इसकी बात पर यकीन नहीं करेगी और बोलेगी कि वो इसको बहुत अच्छे से जानती है, इसकी फितरत में है दूसरों को धोखा देना।
اب تیمور پاشا رمشا کو اپنے گھر سے نکال دے گا اور رمشا کی ماں کے گھر جا کر بھی اسے بولے گا کہ آپ نے میرے ساتھ بہت زیادہ زیادتی کی ہے، میں اب اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑتا ہوں۔ آپ نے اور رمشا نے جو کچھ کیا ہے اس کی سزا آپ کو ضرور ملے گی۔ اب رمشا کے ساتھ ساتھ اس کی ماں بھی کافی بری طرح سے بے عزت ہو چکی ہے اور سجل بھی اب اس سے ناراض ہو چکی ہے اور اس سے بات تک بھی نہیں کرنا چاہتی۔ وہاں پر سجل تیمور سے بھی کافی زیادہ ناراض ہے اور اس کو کافی باتیں سنائے گی کہ آپ کی وجہ سے میری ماں کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا اور اس سب کے قصوروار صرف اور صرف آپ ہی ہیں۔ سالار اس کو کافی زیادہ سمجھائے گا کہ وہ تیمور انکل کے ساتھ بدتمیزی کر رہی ہے، جس پر سجل بولے گی کہ وہ اس کے ساتھ بدتمیزی نہیں کر رہی، یہ تو کچھ بھی نہیں ہے اس کے مقابلے میں جو کہ اس سے میری ماں کے ساتھ کیا ہے، اور تیمور پاشا نے میری اور میری ماں کی زندگی برباد کر دی، میں ان کو کبھی بھی معاف نہیں کروں گی۔